बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। हमने आपके सिलेबस की नज़्म जो थी नात, जिसके शायर अमीर मिनाई हैं, पिछली वीडियो में हमने उसके 4 अशार की तशरीह की थी। अब इस वीडियो में जो है हम 5वें शेर से यानी यहाँ से तेरी राह में खाक हो जाऊँ मरकर यही मेरी हुर्मत यही आबरू है, इसकी तशरीह से स्टार्ट करेंगे। इसके बाकी जो 3 अशार हैं 5वां 6वां 7वां इसकी करेंगे और इसके सवालात के जवाबात करेंगे। अब शेर नंबर 5 देखें। तेरी राह में खाक हो जाऊं मरकर यही मेरी हुर्मत यही आबरू है। पहले हम इसके अल्फाज मानी देखते हैं। राह क्या होता है? रास्ता। खाक का मतलब होता है मट्टी। हुर्मत इज्जत। आबरू का मतलब भी इज्जत ही होता है, यानी हुर्मत भी इज्जत और आबरू भी इज्जत। तो शायद इस शेर में अकीदत के फूल निछावर करते हुए कहता है कि मेरी आरज़ू है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करूं और मर कर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते की खाक बन जाऊं। यही मेरी हुर्मत और आबरू का मकाम है। मेरा जीना और मरना जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही हो। ऐसी शानदार मौत ही में मेरी इज्जत है। शायर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना महबूब ख्याल करते हुए कहता है मैं सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करूं और जब मेरा वक्त ख़त्म हो जाए तो उस वक्त भी मेरे ध्यान में सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दसी हो, यानी मुबारक ज़ात हो। अगर मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम होने की हैसियत से मौत आ जाए तो मेरे लिए इससे बढ़कर इज़्ज़त का मकाम और कोई नहीं है, इसलिए कि मैं फ़कत खाक हूँ मगर मोहम्मद से है निस्बत मेरी। ये एक रिश्ता है जो मेरी औकात बदल देता है। आप लोगों ने जो हवाले शेर है ना, ये लाजमी याद करने। अगर आप नात के कोई और इससे हट कर भी 2-3 अशार याद कर लेते हैं तो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए हमारी रूह और हमारे जिस्म से भी ज़्यादा अजीज़ है। हदीस रसूल मकबूल है, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके जानो माल माँ बाप औलाद से बढ़कर अजीज़ ना हो जाऊँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। मैं सो जाऊँ या मुस्तफ़ा कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। तो ये थी शेर नंबर 5 की तशरीह। अब हम करेंगे शेर नंबर 6 की तशरीह। शेर नंबर 6 है यहाँ है ज़हूर और वहाँ नूर तेरा, मकाम में भी तू ला मकाम में भी तू है। ज़हूर का मतलब होता है ज़ाहिर होना, नूर रोशनी, ला मकाम हदूद से बाहर। इंसान जस्ते खाकी रखता है यानी मट्टी का जिस्म रखता है। शायर कहता है या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में इंसानी पैकर यानी जिस्म बनाकर भेजा, लेकिन इस दुनिया की तख्लीक से पहले आलम कुद्स में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरी शक्ल में मौजूद थे। शायर की मुराद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशरी भी हैं और नूरी भी हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों को तालीम देने के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसानी शक्ल में इस दुनिया में भेजा, जबकि दूसरी दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत जो है वो नूर की है। दोनों जहां जो हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैज़ याब हुए यानी फ़ायदा उन्होंने उठाया है। ये एक अज़ली हकीकत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह कायनात हैं, यानी ये दुनिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ही तख्लीक में आई। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा ना करते तो इस ज़मीन और आसमान को भी पैदा ना करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीनी मखलूक़ात और आसमानी मखलूक़ात सब के सरदार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्मरानी जो है मकां और ला मकां हर जगह मौजूद है। हवाले शेर देखें। आमद तेरी ए अब्रे करम रौनक आलम, तेरे ही लिए गुलशने हस्ती ये सजा है। तो ये थी शेर नंबर 6 की तशरीह। अब शेर नंबर 7 देखें जो इसका आखिरी शेर है। जो बेदाग लाला जो बेखार गुल है वो तू है वो तू है वो तू है वो तू है। बेदाग का मतलब क्या होता है? बग़ैर किसी दाग के। लाला एक सुर्ख रंग का फूल होता है। बेखार का मतलब होता है कांटे के बगैर। बे का मतलब बगैर, खार कांटा, कांटे के बगैर। गुल का मतलब होता है फूल। अब नात के शेर में जो शायर हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात को बेदाग लाले और बेखार गुल से उन्होंने तशबीह दी है। लाला का फूल जो होता है वो अपनी खूबसूरती और अनाई में बहुत अहमियत का हामिल है। लाला की खूबसूरती दुनिया में लासानी है। लासानी यानी उस जैसा कोई दूसरा नहीं है, लेकिन इसमें भी एक कमी होती है कि इसमें एक दाग होता है। इसी तरह दूसरे फूल जो अपनी खूबसूरती में कमाल दर्जा रखते हैं लेकिन उनके साथ भी कांटे होते हैं,
جو توڑنے والے کے ہاتھوں کو زخمی کر دیتے ہیں۔ تو شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لالے سے بڑھ کر خوبصورت کہا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے وہ ایک مکمل ذات ہے، اس میں کوئی داغ اور کوئی عیب نہیں ہے۔ اسی طرح گلاب کے پھول کے ساتھ بھی کانٹے ہوتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا پھول ہے جس کے ساتھ کوئی کانٹا نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ رحمت ہی رحمت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کی عملی تفسیر ہے۔ انسان کامل یعنی مکمل انسان ہونے کا شرف جو ہے صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی حاصل ہے۔ شاعر نے بے داغ لالا کی مناسبت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بے داغ کردار کو حوالہ دیا، کیونکہ دوست و دوست دشمن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ کردار کے معترف تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کے لقب سے پکارا کرتے تھے۔ اسی طرح بے خار گل سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت و شفقت ہے، جو کہ تمام جاندار اور بے جان کے لیے برابر تھی، اور خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہیں۔ تو ارشاد باری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ حوالے شعر دیکھیں: مشکل تھے راستے آساں ہو گئے، دشمن یہ دیکھ کر حیراں ہو گئے، رکھا جب میرے نبی نے اس دنیا میں قدم، پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ تو یہ تھی آپ لوگوں کے اس نظم کے ساتھ اشعار کی تشریح۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد ہم اس کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں۔ آپ لوگ مرکزی خیال جب آپ کو تشریح آ جاتی ہے تو آپ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں کہ نعت میں شاعر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی بے پائے یعنی بہت زیادہ محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ کامل ذات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رحمت کی عملی تصویر ہے۔ شاعر کو در رسول پر مرنے اور جینے کی آرزو ہے اور خاک مدینہ اس کے لیے باعث حرمت ہے۔ تو یہ آپ نے تھوڑا سا مرکزی خیال آپ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اب ہم اس کے مشقی سوالات کرتے ہیں کہ پہلا سوال ہے صبا کہاں سے آتی ہے؟ صبا یعنی صبح کی جو ٹھنڈی ہوا ہے وہ کہاں سے آتی ہے؟ تو صبا مدینے سے آتی ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ جب صبا مدینے سے ہو کر آتی ہے تو اس میں مدینے کی گلیوں کی خوشبو شامل ہوتی ہے، کیونکہ وہ میرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گلیوں سے ہو کر آتی ہے۔ اب سوال نمبر 2 دیکھیں کہ پھولوں میں کس کی خوشبو ہے؟ تو پھولوں میں مدینے کی خوشبو ہے، کیونکہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہر کی گلیوں سے ہو کر آتی ہے۔ تو وہ کہتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینے کے جو پھول ہیں اور جب صبا چلتی ہے تو ان میں مدینے کے پھولوں کی خوشبو ہوتی ہے۔ شاعر کے دل میں کیا حسرت اور آرزو ہے؟ شاعر کے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر جینے اور مرنے کی حسرت ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ میرا جینا اور میرا مرنا صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہی ہو، کہ میں اگر زندہ رہوں تو صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زندہ رہوں، اور جب میری موت آ جائے تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہی ہو۔ سوال نمبر 4 دیکھیں شاعر اپنی حرمت و آبرو کس بات میں خیال کرتا ہے؟ تو شاعر مرنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں خاک ہو جانے کو اپنی حرمت و آبرو خیال کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کروں اور اسی راہ میں مجھے موت آ جائے، ایسی شاندار موت میں ہی میری عزت ہے۔ سوال نمبر 5 دیکھیں طوطی و بلبل کس کا ذکر کرتے ہیں؟ طوطی و بلبل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ میں نے ان کی باتیں سنی ہیں، وہ بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا میں مصروف ہیں یا نغمہ ریز ہیں، یعنی ان کی تعریف کے نغمے گا رہے ہیں۔ دنیا میں ہر جاندار چیز جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر میں مصروف ہے۔ سوال نمبر 6 دیکھیں لالے کے بے داغ اور گل کے بے خار ہونے سے کیا مراد ہے؟ تو لالے کے بے داغ ہونے سے مراد ہے کہ ایسا پھول جس میں کوئی عیب نہ ہو، کوئی خامی نہ ہو، اور گل کے بے خار ہونے سے مراد ہے بغیر کانٹوں کے پھول۔ شاعر نے بے داغ لالے سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار جو ہے وہ بے عیب ہے، اور بے خار گل سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تمام انسانوں کے لیے رحمت ہے۔ تو یہ تھے اس نظم کے مشقی سوالات۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ سوالات بھی اگر آپ لوگ تشریح سمجھ کے کر لیتے ہیں تو جو سوالات کے جوابات ہیں آپ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر کسی بچے کو کچھ سمجھنا ہو، کچھ پوچھنا ہو تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔